बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, रब्बे कायनात ने आपको मकाम महमूद अता फरमाया और मकाम महमूद हासिल करने के बावजूद मेरे कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पाक परवरदिगार से इस कदर मोहब्बत फरमाते थे कि कुर्बान जाऊं आपकी हस्ती पर कि आप जब इबादत करते तो सारी सारी रात खड़े होकर आप क़याम फरमाते, हत्ता कि आपके पाँव मुबारक पर वर्म आ जाता। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पाक कुरान मजीद के अंदर इरशाद फरमाता है कि ऐ मेरे महबूब, हमने आप पर कुरान इसलिए नाजिल नहीं किया कि आप मुशक्कत में पड़े। और एक और जगह मेरा रब्बे कायनात बड़े लाड के साथ अपने महबूब से बात करता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल, ऐ चादर ओढ़ने वाले, कुमिल लैला इल्ला कलीला, रात खड़ा हो लेकिन थोड़ा। तो कुर्बान जाऊं किस कदर रब्बे कायनात के साथ आपको मोहब्बत और रब को अपने महबूब से मोहब्बत। सुबहान अल्लाह। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार, जब भी आप नमाज पढ़ते तो रवायत में आता है कि इस तरह नमाज के अंदर आपके सीने पाक से जोश की आवाज आती जिस तरह हांडी पक रही है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रवायत करते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार ने फरमाया कि ऐ अबू हुरैरा, रब्बे काबा की कसम, जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते, और अगर जो मैं जानता हूं वो तुम जान लेते तो तुम लोग भी हंसते कम और रोते ज्यादा। हजरत इमाम अबू ईसा तिरमिज़ी ने हजरत अबू ज़र से रवायत की कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार ने फरमाया कि ऐ अबू ज़र, आसमान चिड़चिड़ाते हैं क्योंकि 4 अंगुष्ठ की भी जगह खाली नहीं आसमान की दुनिया में जहां फरिश्ते ने अपना सर सजदे में ना रखा हो। तो इस कदर फरिश्ते भी रब्बे कायनात की इबादत करते हैं। एक और हदीस में रवायत है कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि हम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ बातें कर रहे होते और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमारे साथ बातें कर रहे होते, लेकिन जब नमाज का वक्त आ जाता तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चेहरा पाक बदल जाता, ऐसे लगता कि जैसे आप हमें पहचानते ही नहीं। और इस कदर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार को मोहब्बत थी अपने रब्बे कायनात की इबादत के साथ। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रवायत करती हैं कि एक दफा आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार की बारगाहे रिसालत में मैं हाजिर हुई। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चेहरा पाक बहुत बदला हुआ था, कोई रिक्कत आप पर तारी थी। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पूछा, कौन हो तुम? मैंने अर्ज की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर की बेटी हूं। आपने फिर फरमाया, अबू बकर कौन? आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर अबू कहाफा के बेटे। फिर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अबू कहाफा कौन? तो हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मेरे वजूद पर एक हैबत सी तारी हो गई और मैं खामोशी से वापस चली गई। जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दो जहान के सरदार अपनी हालत में वापस आए तो मैंने सारा वाक़या आपकी बारगाह में पेश किया। तो कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, रब्बे काबा की कसम, मैं अपने रब के इतना करीब हो जाता हूं, बाज़ औक़ात इतना करीब हो जाता हूं कि जहां कोई नबी मुरसल और ना कोई मुकर्रब फरिश्ता जा सकता है, सिर्फ एक खुदा और दूजी जात मुस्तफा दी। तभी तो शायर यहां लिखता है कि मेरे सोने दा मकाम कीए जदों भी सोचां ते सोच बोले कि उत्थे ख्यालां दी की रसाई जिथे ठिकाना हजूर दा है। सुबहान अल्लाह। हज़रत अली रवायत करती हैं कि मैं और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर
ہم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے سوال پوچھا کہ اما عائشہ کوئی عجیب ترین عمل بتائیں جو آپ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے اندر دیکھا ہو۔ تو آپ رو پڑی اور عرض کرتی ہیں کہ ایک دن آقا علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان کے سردار میرے گھر تشریف فرما تھے، آپ کی باری میرے گھر تھی، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان کے سردار ابھی لیٹے ہی تھے کہ آپ نے فرمایا عائشہ اگر تم اجازت دو تو میں اپنے رب کی عبادت کر لوں۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا اللہ سے جو قرب ہے یہ مجھے بہت پسند ہے اور مجھے ہر وہ چیز پسند ہے جو میرے محبوب آپ کو پسند ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اٹھے، آپ نے صحن میں پڑے مشکیزے سے وضو کیا اور کائنات کے تاجدار وضو کرنے کے بعد قرآن مجید کی تلاوت کرنا شروع ہو گئے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں دیکھ رہی اور کائنات کے تاجدار قرآن کو پڑھ رہے ہیں اور رو رہے ہیں، اس قدر روئے کہ آپ کی داڑھی مبارک تر ہو گئی۔ اور قربان جاؤں کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں اسی وقت حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو روتے ہوئے دیکھا تو عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے رب نے تو آپ کو اتنا اعلیٰ مقام عطا فرمایا کہ آپ کے صدقے اگلوں کی بھی اور پچھلوں کی بھی بخشش کر دی گئی، اعلان فرما دیا رب کائنات نے۔ تو کائنات کے تاجدار فرماتے ہیں بلال یہ بات تو ٹھیک ہے لیکن کیا میں اپنے رب کا شکر ادا نہ کروں؟ تو کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دفعہ اپنے رب کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ مولا مجھے ایک دن فقیر بنا اور ایک دن غنی کر دے۔ پوچھا اے میرے محبوب کیوں؟ کائنات کے تاجدار نے فرمایا جس دن میں فقیر ہوں گا اس دن تیری بارگاہ میں سجدے میں پڑھ کے رو رو کے تیری بارگاہ میں عرض کروں گا، تجھ سے مانگوں گا، اور جس دن میں غنی ہوں گا اس دن میں سجدے میں سر رکھ کر تیری بارگاہ میں تیرا شکر ادا کروں گا۔ تو دوستو کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اتنا مقام بلند عطا کیا گیا اور اس کے باوجود اپنے رب کی بارگاہ میں جب حاضر ہوتے ہیں تو آپ کا چہرہ پاک بدل جاتا ہے۔ اس قدر خوف، اس قدر محبت، اس قدر عشق آپ کے اندر ہے۔ اور پوچھنے والوں نے بھی پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو اتنے مقام بلند ہوئے ہیں پھر بھی آپ رو رہے ہیں، پھر بھی آپ اس کی بارگاہ میں استغفار کر رہے ہیں۔ تو کائنات کے تاجدار فرماتے ہیں کہ میں اس کا شکر ادا کرتا ہوں۔ تو میرے معزز ناظرین شکر میرا نبی ادا کر رہا ہے، اور شکر ادا کرنا میرے رب کائنات کی طرف سے میرے کائنات کے تاجدار کو کتنا خوبصورت تحفہ عطا کیا گیا۔ اور جو انسان اپنے محسن کا شکر گزار نہیں ہوتا اس کے ایمان کا کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں اپنے پروردگار کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ جس نے ہم کو اتنی بے شمار نعمتوں سے نوازا، اور سب سے بڑی نعمت جو ہمیں اپنے پیارے نبی کا امتی بنایا۔ اور جو کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بن کر بھی اس کا شکر ادا نہیں کرتا، وہ سمجھیں کہ اپنے ذات پہ راضی نہیں ہے۔ تو شکر ایک ایسی چیز ہے کہ جب ہم شکر ادا کرتے ہیں تو رب کائنات اس نعمت میں اور اضافہ کر دیتا ہے۔ تو کائنات کے تاجدار رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لولاک کے والی ہو کر، نبیوں کے سردار ہو کر، کائنات کے تاجدار ہو کر اپنے پاک پروردگار کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہیں اور اس کی بارگاہ میں عبادت کو اولین درجہ دیتے ہیں۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام دو جہان کے سردار اکثر غاروں میں نکل جاتے تھے اور وہاں اپنے رب کے ساتھ باتیں کیا کرتے تھے۔ تو میرے معزز ناظرین کائنات کے تاجدار کو اپنے رب سے عشق اور رب کو اپنے محبوب سے عشق، اور یہ ہمارے لیے ایک عملی ثبوت ہے۔ ہمیں بھی اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عشق کرنا ہے اور اپنے پاک پروردگار کی عبادت کرنی ہے۔ آج ہمارے پاس
बे शुमार नेमतें मौजूद हैं, लेकिन हमारे पास अल्लाह का शुक्र नहीं है। तो कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की बारगाह में जो सजदा कर रहे हैं वो शुक्र का सजदा कर रहे हैं। तो मेरे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे हसना से हमें शुक्र की तालीम अता की जाती है। तो जिस इंसान के अंदर शुक्र का जज्बा मौजूद है, रब्बे काबा की कसम, उस पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त राजी है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसका माना कि तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं और ए अल्लाह हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। और जो लोग अपने पाक परवरदिगार का शुक्र अदा करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी उन पर अपनी रहमत बेबहा करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने प्यारे हबीब का सदका कि हमें शाकिर बनाए, अपना शुक्र अदा करने वाला बनाए। तो ये जो तकलीफ़ें या परेशानियां इंसान की ज़िंदगी में दाखिल होती हैं, ये नाशुक्री की वजह से होती है, क्योंकि नाशुक्री एक ऐसा फेल है कि जिसके अंदर कुफरान नेमत का दखल है, कि यानी जो नेमत अता की गई, अब अपने वजूद को ही देख लीजिए कि हमारे रब्बे कायनात ने हम पर कितना कर्म किया, हमें आंखें अता की, वजूद अता किया, एक सोच अता की, और सबसे बड़ी नेमत कुबरा जो हमको अता की गई वो मोहम्मद मुस्तफ़ा की बेइज्जत है। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कायनात के ताजदार रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर मोहब्बत है तो हमें शुक्र का पहलू भी अपने ज़िंदगी के अंदर रखना चाहिए। तो रब्बे कायनात की बारगाह के अंदर ये अर्ज़ करनी चाहिए कि मौला, हम दुनिया के अंदर जो तूने हमको अता किया, हम इस पर राजी हैं, और क़यामत के दिन तू हमारे थोड़े अमल पर राजी हो जाना। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें शुक्र करने वाला बनाए और अपनी इबादत करने वाला बनाए। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लम व सल्लि अलैहि।